लिया के जर्नलिस्ट का साहिबुर राय कम्युनिटी है। हमारा लिया बुनियादी तौर पर एक नज़रिया है और एज अ टीम मेंबर हम सब आपके सामने मौजूद हैं और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद दो अहम नुकात की तरफ आपकी तवज्जो दिलाना है। सबसे पहले हमारा लिया जो नज़रिया है, जो सोच है, इसका बुनियादी महवर क्या है। इसका महवर आम आदमी के तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की बिला तफरीक के लिए मुश्तरका जद्दोजहद और 3 नुकात हमारी तरजीह हैं। सबसे पहली तरजीह जो है वो हमारे चूँकि लिया पंजाब का एक गरीब ज़िला है और यहाँ पर माशी पसमानदगी के असरात गुर्बत बेरोज़गारी की सूरत में नुमायाँ हैं। तो इसको हमने सबसे पहले एड्रेस किया है कि क्या हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप क्या हमारे यहाँ के जो इलेक्शन इवेंट है उसको एड्रेस कर रहे या नहीं कर रहा। तो इसका हल जो हमारा लिया ये समझता है कि हमारा कोर एज जो है वो ज़राअत से जुड़ी सनतें और दूसरा नौजवान, क्योंकि हमारा लिया का मॉडल लिया ही के प्रोस्पेक्टिव में तय होगा। ये मुमकिन नहीं है कि हम सियालकोट मॉडल को यहाँ अप्लाई कर सकें। दूसरे नंबर पर हमारा जो मेन जिसके ऊपर हम सब ने मिलकर जिद्दोजहद का फैसला किया है वो है करप्ट कल्चर का खात्मा। इसमें जो बहुत बड़ा मसला है जिसको हमेशा लफ्ज करप्शन कहकर छुप जाती वो है लोगों का जायज कामों के हवाले। जायज कामों के हवाले से जिस भी सरकारी इदारे में कोई काम होता है वहां एक रेट लिस्ट मुकर्रर है कि आपने ये काम अगर वक्त पे कराना है या ये मोहर लगवानी है तो आपको ये अदायगी करनी होगी, जिसको अंग्रेजी में स्पीड मनी या स्टैंप मनी कहते हैं। तो उसका मुकम्मल तौर पर प्रोविंशनल इदारों में, वफाकी इदारों में कहीं भी उसका खात्मा, लोगों को उसकी अवेयरनेस पॉलिटिकल लीडरशिप के तौर पर उसको मतलब एलिमिनेट करना, जीरो टॉलरेंस के ऊपर एज ए पॉलिटिकल लीडरशिप, ये दो हमारे मेन फोकस हैं। तरक्याती काम, आबादी, जरूरत, तकलीफ की बुनियाद पर एक नॉर्मली चूंकि लेजिस्लेटर्स के साथ डेवलपमेंट जुड़ी हुई है, जबकि तरक्की याफ्ता ममालिक के अंदर ये जिम्मेवारी मकामी हुकूमतें अदा करती हैं, बिजली से लेकर स्कूल, कॉलेजेस। लेकिन चूंकि यहाँ बाबा आदम निराला है हमारी जमहूरियत का, लेजिस्लेटर्स ही डेवलपमेंट का काम करते हैं और उनकी तरक्की को भी उसी से जोड़ा जाता है। सिस्टम रिफॉर्म्स के ऊपर गुफ्तगू नहीं होती और लोगों के दिमाग में जबरदस्ती ये ठोंसा गया कि जो लोकल इश्यूज हैं, सिविक की सर्विसेज हैं, वो लेजिस्लेटर्स करेंगे। तो वो जाहिर बात है हमारे हिस्से के अंदर, हमारे ड्यूटी के अंदर शामिल है। तीसरा अहम नुक्ता जो हम वाजे करना चाहते हैं वो है कि इलेक्शन के दिनों के अंदर जब नुमाइंदे लोगों के पास आए तो अपनी तरजीहात और अपनी साबका कारकर्दगी के हवाले से जवाब दें और अहलियान लिया अपने नुमाइंदों से इज्जत एहतराम से वो सवाल जरूर करें कि आपके अगले 5 साल के लिए सूबाई असम्बली के मेंबर के तौर पर, वफाकी असम्बली के मेंबर के तौर पर तरजीहात क्या हैं। ये मैं वाजे कर दूं कि एक एमपी के हल्के के अंदर 3.5 से पौने 4 लाख आबादी होती है। एक एमएनए लिया का जो है वो 11 लाख 22 लाख आबादी में से हाफ अगर करें तो 11 लाख के करीब आबादी हम कहेंगे। तो इतनी बड़ी आबादी के लिए बिला तफरीक तरजीहात क्या हैं। हमारी 2 तरजीहात सिस्टम के हवाले से हैं। डेवलपमेंटल इशू चूंकि लेजिस्लेटर्स के साथ जुड़ा हुआ है, हम उसे पूरी तरह अदा करने के लिए, लेकिन इस तीनों नुकात के अंदर जो तशवीशनाक अमर है जिसके लिए आज आप सबको तकलीफ दी गई है कि हमारे उम्मीदवारान जो हैं बदकिस्मती से, वो किसी सियासी जमात के हवाले से अपने आप को पेश कर रहे हैं, किसी अपने जाती हैसियत में, आजाद हैसियत में, हम ये बहसियत शहरी, बहसियत उम्मीदवार ये खला महसूस कर रहे हैं
اور یہ تشویش محسوس کر رہے ہیں کہ لوگوں کو اپنی ترجیحات کی بجائے ووٹ دو اور ووٹ لو کی گیم کے اوپر بہت ہی تشویشناک ہے۔ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگلے 5 سال میں سی پیک مکمل ہونے پر لیا پاکستان کی سینٹرل لوکیشن بننے جا رہا ہے۔ اس کے لیے جو درپیش مواقع ہیں، جو درپیش چیلنجز ہیں، اگر ہمارے نمائندے اپنے ذہنی، سیاسی، اخلاقی کردار کو اس معیار پر نہیں لائیں گے تو اس کی قیمت لیا کے عام آدمی کو بھرنا پڑے۔ یہ ہمارا دوسرا نقطہ ہے، انہیں دو کے اوپر ہماری وہ ہے۔ تو اس حوالے سے میں چاہوں گا کہ میرے ونگز میں اپنا اس حوالے سے ایک اور بات میں کہنا چاہوں گا کہ الحمدللہ بحیثیت کوآرڈینیٹر اور ممبر قومی اسمبلی میرے ٹیم ممبرز ملک ہاشم صاحب، چاچا سجن خان، ان کا جو کوریج ہے یہ اپنے حلقے کے لوگوں کے دلوں میں بس، اور یہ دلوں میں انہوں نے مقام کسی ڈر اور لالچ سے نہیں پیدا کیا، اپنی محبت سے، اپنی جرت سے عام آدمی کے لیے سٹرگل کرتے۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں اپنی ساری صحافی برادری کا شکریہ ادا کرتا ہوں تشریف لائے۔ اس سے پہلے جو میرے بھائی بابر خان صاحب نے آپ کو اپنے ایک ہمارے لئے کے نظریے سے آپ کو سب کچھ بتا دیا ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ ہمارا الیکشن لڑنے کے لیے بعض اوقات جو سیاست میں ہوتا ہے کہ ہمارا پینل بنا ہے، جو روٹین میٹر میں پینل بنتے ہیں کہ ہمیں آپ کتنے ووٹ دیں گے، میں آپ کو کتنے ووٹ دوں گا، تو یہ ہمارا جو الیکشن لڑنے کا جو گروپ بنا ہے ہمارا لیا کے نام سے، وہ اس بنیادوں پہ نہیں بنا، وہ نظریات پہ بنا ہے کہ ہمارے لیا کا جو نظریہ ہے وہ 3 نکات پہ ہم نے اتفاق کیا ہے، اور 3 نکات جو ہے، سب سے پہلے جو بابر بھائی نے بتایا ہے کہ لیا کی بے روزگاری کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ اب لیا کی بے روزگاری کے خاتمے کے لیے جو اسٹریٹجی بابر بھائی نے بتائی ہے وہ ہمارے پاس ہے، وہ ہمارے لیا کا ایک نظریہ ہے کہ ہم نے لیا کی بے روزگاری کی جو اسٹریٹجی ہے ختم کرنے کے لیے وہ یہ ہے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو ہمارا اتفاق ہوا ہے وہ ہے کرپٹ کلچر کا خاتمہ۔ فار ایگزامپل کہ ایک بندہ واردات ہوتی ہے، کسی کی چوری ہوتی ہے، ڈکیتی ہوتی ہے، وہ اپنی ایف آئی آر کروانے جب تھانے جاتا ہے تو اس کو 20,000 10,000 روپے یا کسی بڑے آدمی سے سفارش کروانی پڑتی ہے، یا کسی بڑے اپنے افیسر رشتہ دار سے سفارش کروانی پڑتی ہے، تو اس اپنا کلچر کا خاتمہ کرنا چاہیے، وہ صرف نمائندہ ہی کر سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ فار ایگزامپل پٹواری کے پاس آپ ایک فرد ملکیت لینے جاتے ہیں، یا نمبر 2 آپ فرد ملکیت فار ثبوت لینے جاتے ہیں، فار بے لینے جاتے ہیں، فار ضمانت لینے جاتے ہیں، تو وہ آپ سے پیسے لیتا ہے، حالانکہ وہ ڈیوٹی پہ ہے، وہ سرکار سے تنخواہ لیتا ہے، تو جائز کام کے لیے جو پیسے لیتا ہے وہ اس جو نا کرپٹ کلچر کا خاتمہ کرنا، یہ 2 چیزیں ہیں ہماری۔ اور انتر جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں ان کے اندر جائز کام کروانے کے لیے بندہ جاتا ہے، اور کام نہیں ہوتا جب تک وہ پیسے نہیں دیتا۔ ایک ناجائز کام ہے اس کو تو کوئی نہیں روک سکتا، ناجائز بندہ ہی ناجائز جا رہا ہے، جب کوئی جاتا ہے کہ میرا کام ہی ناجائز ہے، وہ پیسے دے، سفارش کرے، وہ الگ بات ہے کہ عام آدمی کے معاملات بہتر ہوں گے جب کوئی بندہ، اس کا کوئی مسئلہ ہے کسی ادارے میں، وہ ہاشم صاحب کے پاس نہ آئے، وہ بابر خان کے پاس نہ جائے، وہ سجن خان کے پاس نہ جائے، وہ کسی طاقتور اپنے دوست کے پاس نہ جائے، وہ کسی پیسے لے کے دفتر میں نہ جائے۔ غریب آدمی ہے، اس کے پاس کوئی سفارش نہیں ہے، اس کے پاس پیسہ نہیں ہے، اس کے پاس کوئی ریلیشن شپ ایسی نہیں ہے کہ وہ اپنا کام کروا سکے، بلا تفریق وہ خود بندہ ڈپارٹمنٹ کے اندر جائے، اس کی رسپیکٹ ہو اور اس کی سنی جائے۔
تو اس کا خاتمہ جو ہے نا وہ بھی نمائندے کر سکتے ہیں، جو ہماری اسٹریٹجی ہے۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو بابر بھائی نے کہا ہے کہ ہم نے اپنے لیا کی لوگوں کو، اپنی قوم کو بتانا ہے جا کے کہ یار ہم آئے بیٹھے ہیں، ہم بھی امیدوار ہیں، میں لاہور جانا چاہتا ہوں اسمبلی میں، بابر بھائی اسلام آباد جانا چاہتے ہیں، سجن خان لاہور جانا چاہتے ہیں پنجاب اسمبلی میں، تو ہم سے سوال کیا جائے کہ آپ کیوں جانا چاہتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ جو آلریڈی گئے ہیں ان سے بھی سوال کریں کہ آپ اسمبلی میں گئے ہیں، 5 سال آپ نے گزارے ہیں، 4 سال آپ نے گزارے ہیں، تو آپ نے لیا کے لیے کیا کیا ہے۔ تو ایک سوال جو ہے نا جواب دہ قیادت کا جو ہم نے تیسرا پوائنٹ رکھا ہے کہ لوگوں کو ہم نے جا کر کمپین کے اندر یہ بتانا ہے کہ یار آپ آئندہ سوال کیا کرو، اگر آپ سوال نہیں کریں گے تو جو امیدوار ہیں ان کا قبلہ درست نہیں ہوگا۔ تو یہ ہماری ایک نظریے پر ہم نے اتفاق کیا ہے، یہ روٹین کا پینل نہیں ہے کہ اگر کوئی اس میں یہ شبہ پیدا کرے کہ یار فلاں فلاں کو چھوڑ گیا، فلاں فلاں کو چھوڑ گیا، یہ نہیں چھوڑ سکتے، یہ صرف ایک نظریے پہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ جو بندہ نظریے پہ اکٹھا ہوتا ہے وہ نظریے کو چھوڑ کر کسی اور نظریے پہ تو چلا جا سکتا ہے۔ یہ پینل ٹوٹنے یا بننے والا تو اس کا معاملہ ہی نہیں ہے، نہ کوئی الیکشن لڑنے کے لیے جو روٹین کے 75 سالہ پاکستان کی جو سیاسی زندگی ہے، جو لوگوں نے یا جو رسم و رواج کے ساتھ پینل بنایا کرتے تھے، وہ ہمارا پینل نہیں بنا۔ ہم اگر اکٹھے ہوئے ہیں تو ایک سوچ پہ اکٹھے ہوئے ہیں اور ایک نظریے پہ اکٹھے ہوئے ہیں۔ کمال مہربانی نوازے، شکریہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ لاکھ توفیق ہے اس ذات کی جس نے آپ کو اور مجھے اشرف المخلوقات بنایا اور اپنے پیارے نبی حق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا۔ لاکھ توفیق ہے اس ذات کی جس نے مجھے حق سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائی اور میرے منہ میں زبان دی اور زبان سے حق سچ کہنے کا حوصلہ عطا فرمایا۔ آپ لوگوں کے ساتھ معذرت کے ساتھ تھوڑا یہاں لیٹ پہنچ سکا۔ یہ پریس کانفرنس لیا میں ہو رہی ہے اور ہمارا تھوڑا فاصلہ ہلکا سلطان کا ہے، تو عموماً 11 بجے تک سلطانی وغیرہ ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے معذرت کے ساتھ انسان یہاں پیش نہ ہو سکے کیونکہ ان کے قریبی ایک دوست بہت ہو گئے تھے، وہاں پر جانا ضروری تھا۔ اس کی طرف سے میں ریپرزنٹیشن کر رہا ہوں۔ آپ لوگوں کے ساتھ ملنا بہت ضروری تھا۔ اس حوالے سے پہلے تو ہمارا لیا ہماری پہچان ہے اور ہم نے بہت سوچ کر سمجھ کر یہ پینل تشکیل دیا کہ یہاں پر بات پاکستان کو سدھارنے کی ضرور ہوتی ہے، لیکن ہر کوئی اپنے مسائل لے کر بننے کے بعد اسمبلی میں جا کر کبھی کوئی ہمارے حق کے لیے نہیں لڑتا۔ اور آج تک جب بھی آپ نے دیکھا کہ ہمارا کوئی بھی لیڈر آج تک اسمبلی میں جا کر ہمارے حقوق کی بات تحریک استحقاق تک نہیں پیش کی جا سکی، چاہے وہ کوئی ایم این اے تھے چاہے کوئی ایم پی اے تھے۔ تو ہم نے یہ پیغام آپ لوگوں کو پہنچایا ہمارے لئے کی آواز کے ساتھ، آئے ہمارے ساتھ ہاتھ ملائیں، آپ کی جنگ لڑیں، ہم اپنی جنگ لڑیں، نوجوانوں کی جنگ لڑیں، اپنے بچوں کی جنگ لڑیں، اپنی نسل کی جنگ لڑیں۔ اور یہ لڑنے کے لیے ہم آج پوری تگ و دو کے ساتھ اپنے اپنے حلقوں میں کمپین کر رہے ہیں۔ ہمارا حلقہ پی پی 283 میں 2 قسم کے کینڈیڈیٹ ہیں۔ ایک کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ اپنی طاقت، اپنی اجارہ داری اور اپنی دھونس کے ساتھ پیغام پہنچتے ہیں، پیغام دیتے ہیں، یہ ساری گل تھی گئی ہے۔ ان کو میں یہ جواب دینا چاہتا ہوں کہ تاری گل نہیں تھی گئی، کہیں بھی گل نہیں تھی گئی، صرف اور صرف عوام دی گل تھی گئی ہے، سجن خان دی گل تھی گئی ہے، ملک ہاشم صاحب دی گل تھی گئی ہے تے بابر کھتران دی گل تھی گئی۔ کیوں؟ یہ صاف ستھرے کینڈیڈیٹ ہیں اور تاری جنگ لڑن واسطے تیار ہے۔ ایک بیا طبقہ ہے ووٹ لڑن، الیکشن لڑن ہر کہیں دی خواہش ہے۔ بیا طبقہ ہے سرمایہ دار
جڑے پیسے گن کے در در گن کے اپنے ایجنٹ کے ذریعے کاراں گڈیاں پیسہ دولت، میں پڑھیا لکھا وکیل ہاں، جو آدھا پیاں انہاں ثابت ہی کرے سا، میں پتہ سوشل میڈیا میں آپ یوٹیوبر ہاں تے میں کو کوئی پریشانی کہہ نہیں ہے آکھن وچ، بعد وچ میں کو کوئی سوال کرے تو میں کرے سا۔ بہت افسوس کی گل ہے یار، یہ الیکشن کیا تھی نہ پہ اتنا کوئی آدھے کہ میں بن گیا، میں سدا بہار ایم پی ہاں، یہ آدھے میرے کو اتنا پیسہ ہے کہ میں ہر کہیں کو مل گن گن سا، 4,16,000 ووٹر ہیں، کیا سارے کو تسا مل گن گن سو؟ نہیں، یہ نہیں تھی سکتا۔ تسا دوست شاید حالی سوال کرن چاہتے پے ہو کوئی بھی، میں انہاں جواب تو کو پہلے دے دینا۔ میری رات دولت بم پئی ہے، پھر جگدا ہاں میں میلی نہیں۔ میری رات دولت بم پئی ہے، پھر جگدا ہاں میں میلی نہیں۔ شاکر گال آکھی ہے تورے علاقے دا، میں بیٹ دا واسی ہاں، میں تھل دا راون والا۔ تاری جرت ہے، ہمت ہے، لڑن دی طاقت ہے، کہیں دا حق ہن کے اوکو گھر پہنچاون دی طاقت ہے۔ اسا قانون دان ہے، اسا رو بھرا قانون دان ہے۔ سجن خان کون ہے؟ نا ہوندا ہے سجاد حسین۔ اودے نا کو اگر تسا دیکھو تو اندے نال حسین لگ دے۔ سجاد دی نسبت ہے، اوندا جذبہ اور لوگے دی خدمت دی وجہ کو اوندا نا سجن رکھا گئے، اور واقعی وہ سجن ہے۔ وہ ثابت کیتے 50 مربع دا ذمہ دار اج وت بھی تورے کولو کھڑے کیا، اپنے نقصان بے شک کر سکدے لیکن کہیں دا نقصان نہیں کر سکدا۔ سرمایہ داران مہربانی کرو، اپنے پیسے اپنی جیب وچ رکھو۔ یہ پیسہ صرف توکوں تواڈے V8 سے چڑھا سکدے، تاکو مل نہیں گن سکدا، عوام کو مل نہیں گن سکدا، اور یہ جذبہ ہمیشہ شامل راسی۔ تمام دوست اے پیغام بھی اپنے حلقے کو میں دینا پیاں کہ انسان ووٹ تسا کہہ کو دیندے ہو؟ سارے کو پہلے ووٹ دیون ویلے بندے دے ذہن وچ اے آندے کہ جیندے ہوتے میں مہر مریندا پیاں، کیا اندے کولو میں محفوظ ہوں؟ نلکا سولنگ پلی روڈ بعد وچ آنے، سارے کو پہلے اپنی عزت نفس دی حفاظت ہوگی۔ کیا اے لوگ سرمایہ دار یا سدا بہار ایم پی اے سارے استحقاق دی جنگ لڑ چکے؟ میں اے سوال کرے نا کہ کیا تو کو 14 یونین کونسل دے نہ آنے؟ کیا تو کو 200 موازیات تقریباً دے نہ آندن؟ کیا تو کو 3-4 ہزار برادری دے نہ آندن؟ تے الیکشن ضرور آؤ، مہربانی کراؤ، اگر عوام تورے نال تھیندی ہے کمال ہے، لیکن غلط پروپیگنڈا غلط گالی نہ کرو۔ اسا تو کو برا سمجھ کے اے ریکویسٹ کرے لگا ہے۔ دوسری جڑی گال ہے، اسا کیا کرے سو؟ اسا پچھلے دور وچ تاکو فنڈز ملے، ایک سوال میں میڈیا تے کرنا بیٹا اور ثابت کرے سا، سجن خان کو ٹکٹ نہیں ملی لیکن وہ والے عمران خان صاحب دکھائے ہیں کہ سوال کیتا گیا خان صاحب 44,000 تو ہر گئے ہو، دسو تو کو کیرے پروجیکٹ ڈو دیواں یعنی کو تو جیت بنو۔ میں قاسم خان تھوڑے سامنے بیٹھا تھا، 20 سال میری وکالت ہے، ہائی کورٹ دا میں بھی سینئر وکیل ہاں، میں اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل بن سکتا ہاں، بھی اوپن آتا بیٹھا، سارے لئیے دے دوست بھی بن چکے، مار صاحب میری سیٹ منگی بن سکتی ہے یعنی 7.5 لاکھ روپیہ تنخواہ ہے، میں بھی آکھ سکتا ہوں والے صاحب کو کہ آکھ دو، نہیں منگیا گئے دھوری کالج ڈگری کالج، منگیا گئے کوٹ سلطان دا سپر، جیڑی وجہ کو لو اسا صرف یہ پیغام دے وٹ چاہتے آتے کہ اسا عوام کے نمائندے، اسا آزاد پینل بنا کے اج حاضر خدمت ہے، کوئی وک نہیں سکتا، مر سکتے ہیں، تارا ووٹ بیچ نہیں سکتے، کیونکہ اسا میں تو کو اوپن آتا بیٹھا پوری دنیا سنے 60 ووٹ ہیں تنگوانے دے،
جو 3 मुखालिफन पिछली दफा 15 हुण ही खत्म थी गया उसे, लेकिन असा आवाम दे विच हैं, आवाम वास्ते सारा खून ही हाजिर है, असा अपनी हर कुर्बानी देसूं, सारे को जो खिदमत थई है करेसूं, 20 साल की वकालत अज तक कहीं को फीस नहीं मंगी कि इतनी फीस दे के अपना केस दे। अल्लाह का शुक्र है, मैं असा 3 वकील बैठे थे साढ़े नाल वकला गरीब, मैं तो कोई ही पैगाम दे देवा, हमारे लिया दा नारा सिर्फ ओ कबूल करे सी जेड़ा गरीब हो सी, पग बद इनके खिलाफ हो सी। क्यों ये नवा नारा क्यों आ गया? और ये भी तो मैं खुशखबरी देना पिया कि असा सारे दोस्ते आपस में तहैया किया हुआ है कि असा बल्दियाती ते भी हमारा लिया नारा घिन गया, हमारा लिया साडा रजिस्टर्ड इदारा है, असा को दर दर घर घर तारी हर पोस्ट होते दर दर घर घर क्यों लिखा करे पैगाम है कि जरा गरीब है वो पग बद आके उनको देगे दे पैसे दे के जबरदस्ती धौंस बदमाशी नाल उनके को कट कर वेंदन, असा दर दर घर घर बन के तश्कील करने पे को सारा डाटा है। इंशाअल्लाह बल्दियाती इलेक्शन भी तो मुबारक होवे, असा ए भी जीतेसू और अवाम दे नारे नाल ओ भी जीतेसू। जनाब दा बहुत बहुत शुक्रिया। जिस तरह मतलब काशिम खान चौक से फरमाया कि भाई 5 साल का हर कानून सवाल पूछो, साथ में सवाल पूछो। रूहान को सवाल है कि काशिम खान से भी हाशिम एक एक करके पूछ के तो बेहतर है। भाई नेम कर भाई नेम कर काशिम खान से सवाल है कि बच्चा 5 साल एमपी रहे हैं, इन 5 साल दौर में केरे के जाति काम करवाए, केरे के फंड मिले, तो कितना टोटल फंड मिला, कितना कितना खर्च? बतौर एमपी तो कहने से रह गए पीटीआई के टिकट होल्डर हासे बतौर टिकट होल्डर असा पीटीआई के हासे ते उहदे विच जनाब को पहले मैं आज कर चुका कि जब इमरान खान साहब इतना आए हैं ते 44,000 वोट नाल असा वाहिद एमपी आसे जेरे हरे बैठा थे तो जीतन वाले ने भी घट ते उन्हें सबको डिग्री कॉलेज डोरी अड्डा दिता है ते कोट सुल्तान दा खान वाले दा सिपर दिता है। ये मेन प्रोजेक्ट हैं जेड़े उन्हें दे फंड दे चुके, बाकी जेरे प्रोजेक्ट्स हैं थोड़ा जिहा सारा प्रोटोकॉल है, लेकिन सबको नौकरियां वगैरह भी कहना दित्तियां गया ते फंड जेड़े हैं वो कोई सोलिंग वगैरह जेड़े ऑलरेडी वगैरह मौजूद हैं, स्पेशल फंड नहीं है जिहदी वजह को असा कहीं को तजवीज कर सकूं कि फलां शख्स को दे दो, वो उन्हें दे हवाले नाल जेड़े ऑलरेडी निशानदेही मौजूद है जेड़े पिछले साल वाले बचे पे हैं वो असा वाला दे दिते, वो सारे नाल उन्हें दो सकते। बाकी साको बाकी कोई जे फंड नहीं मिले जेड़े साको हाँ अलबत्ता ई दौरान साको ए है कि we had approach to the deputy commissioner office and I had also approached to the DPO office और इन दौरान मतलब इक़्तिदार दी जेड़ी झलक होती है उन दौरान असा कहीं ना जुल्म ज्यादती या थानेदार तब्दील करावण या पटवारी तब्दील करावण ये चीज़ा नहीं कराया, क्योंकि हजरत अली करम वजह दा इरशाद है कि इक़्तिदार जेड़े वेले आने वो बंदा बेनकाब थी दे, असा चंगा सारा नकाब लथा आई, असा सोने सोने सारे चेहरे आया कि इक़्तिदार जैसा कहीं ना ज्यादती करे। खालसा बड़े माशाल्लाह नजरियात तो वाकई कायल भी है, लेकिन सवाल ये है कि तुसा मेरी साइड के बारे बैठे इन्हें को रिजेक्ट करके सरमायादार की रिकमेंडेशन की है आज जो पूरा की तोरा तोरा अली असगर गुरमानी साहब होने नाल बेसिकली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मरहले दे विच कहीं दी रिजेक्शन या एक्सेप्टेंस को यो पने डू कैंडिडेट हर हल्के तो गए हैं जिन्हें विच कहीं दी रिजेक्शन सारे उत्ते कोई उनके सही नहीं आ सकते कि उन्हें तो डू ना उन्हें को एमएनए से रिकमेंड किया है। सरदार सज्जन खान होनी अपने वोट्स की बना दूहे दे उत्ते प्रॉपर डिबेट थई है, मैं दूहे ही दे बारे उन्हें दा एमएनए से रिकमेंडेड हैं इन्हें दे वोट्स आन पर इन विच कहीं दी एक्सेप्टेंस या रिजेक्शन दे विच मैं कहीं इवन मैं अपनी जात वास्ते एक्सेप्टेंस वास्ते कहीं कहीं नहीं ये प्रायोरिटी जिलाई सतह ते कोई नहीं, ये रीजन या उनके कोल उत्ते चलदी पई है। बेसिकली क्राइटेरिया होंदा ना मैं दसना चाहना सियासी जमातें का अलमिया क्या है कि एमएनए
अपनी चॉइस होते क्योंकि सियासी जमातें को वफाक की नुमाइंदगी चाहिए होंगी हमेशा MNA की चॉइस सियासी कारकुनें दे कत्लेआम का सबब ये सारी सियासी जमातें वास्ते बड़ा एक मैं उनको पैगाम देना चाहना कि अपने जेडे तुहारे वास्ते काम करना ते जेडे MNAs को इस वास्ते सपोर्ट करे कि वो नजरिए नाल जुड़े होने लेकिन MNAs की तरजीहात पार्टी नाल नहीं जुड़े होने सारे सियासी मतलब है सारे को तक कब्रिस्तान सारे मुख्तलिफ सियासी सियासतदान MNAs की चॉइस तो सारे कारकुन जिबाती के हैं एक जमात में नहीं आता पे बहुत सारी जमातें तो ये चॉइसेस प्योरली MNA रिकमेंड करेंगे जिलाई सदर दा नहीं कोई हो मतलब हम सवाल बाकी करे बात जी जी सर तो पहले कोई 5 साल ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਦਿੰਦੋ ਦਈਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਜ਼ਸ਼ਤਾ 5 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਦਨ ਗੜਾ ਸਾਹਿਬ ਬਣਿਆ ਹਿਸਟਰੀ ਬਣੀ तमाम सड़कों के अंदर कारपेट दी गई हैं झाड़ के कारपेट दी गई हैं कल्चर बन गए कॉलेज बन गए क्या समझते हैं कि लंबी ताबे तक के 5 साल भारत असल गाल है कि मैं कह नहीं आता कि क्या काम किया है क्या नहीं किया मैं तो कोई गल की है कि जितने उम्मीदवार हैं उन्होंने अगर कोई गाल बनती है उनको पूछना चाहिए असा सिर्फ अपने लइए दे लोगों को ई गाल दे उत्ते प्यार करना है कि असा अज अगर उम्मीदवार हैं साढ़े को सवाल करो क्यों मैं पैवे अगर जेडे इकतदार भुगता के आना है अगर उन्हें कोई कमी कोताही हो तो उन्होंने सवाल करो मैं ये नहीं आखा कि क्या काम किया है क्या नहीं किया वाल तो शुरू थी गुलाम हैदर सिंध या उनके पिछू शुरू थी कि कितने काम किए क्या नहीं किए मेरा आखने का मकसद है असा अपना जो नजरिया दिता है नजरिया सारा यह है कि उनकी तीजे नंबर वाले सवाल जवाब दे के आदत असा सिर्फ कौम को तैयार करना है लइए ते लोगों को तैयार करना है कि उम्मीदवार की इसलाह थी जिन्हें उम्मीदवार को पता लग सी कि यार हूँ कौम सवाल करेंदी है हूँ सारे को पुछदी है तो अपना आप दा किबला दुरुस्त करे मैं रहेगा जी अच्छा तो करिए लोग इलेक्शन लड़ते रहे लइए वास्ते केड़ा योजना प्रोजेक्ट वाले पेश नजर है जनवर सारे देखो इशू है पैदा थी ना पे कि मुसलसल कंक्रीट प्रोजेक्ट्स को ऐसा डेवलपमेंट समझो नॉर्मल जड़ा लोगों के दिमागे में पता गया कि तुसा केड़ी बिल्डिंग बना दी तुसा केड़ा रोड बना दी बेसिक मसला है सादा जड़ा सिस्टम है वो सिस्टम आम आदमी को खसूसन सादा जड़ा तमाम कोशिश का महवर है वो कंक्रीट डेवलपमेंट की अहमियत को समझ दे वो इकरार करे जिन्हें तो शायद तुसा ख्वाहिश करे पहले सारी तरजीह उनके को जरा बद के कि जैको आम आदमी क्या लइए दे अंदर तुसा बहसियत शहरी क्या समझते हुए कि कोई इदारा जितने लोग अपने कोई भी यूटिलिटी के हवाले ना जितना उन्हें जरूरत हो या पाकिस्तान के अंदर या पंजाब के अंदर कि थी तो कोई ऐसी जगह नजर दी है जितना स्पीड मनी या स्टेप मनी जीते बगैर हाँ अगर एक इदारा है तो मैं आख सकता वो बार मान कि तो काल दूते गड्डी आंदी तो उनके वास्ते पैसे नहीं देने लेकिन इनके अलावा कितने ही इदारे हैं जिन्हें बीच सिफारिश या तो रेफरेंस या तो अदायगी क्या तुसा इको प्रोजेक्ट ना आखो क्या ये आम आदमी बिला तफरीक की सोच को तुसा डेवलपमेंट ना आखो क्या ये जरा माशरे को मैदा वोटर थे उनके वोटर की तकसीम किया गया क्या ये तुसा डेवलपमेंट ना समझो असा इतनी बड़ी आबादी को अगर कुछ इमारतें के नाल जोड़ दो उन्हें अगर तुसा मेरे को मजीद पूछो तो क्या ये इमारतां ते सड़कां इन्हें दी खुशहाली का सबब नहीं क्या इन्हें दे गड्डियां दे तेल ते इन्हें दे अखराजात इो स्पीड मनी ते स्टैम्प मनी तो इन्हें दे घर नहीं अदा किया क्या इन्हें दे महंगे महंगे खाने दे बिल कौन अदा करेंगे तुसा ला इल्म है या मैं ला इल्म या लइया पूरा ला इल्म कि कौन अदा करे अगर सिर्फ मैं एक बंदे का जना फोन कराई काम कर दो उनका थी वने असा जिसे बिला तफरीक ते वने सिस्टम दे मने मैं 112 की मिसाल इस वास्ते दी है कि ये एक सारे वास्ते एक एग्जांपल है कि इथाई बिला तफरीक काम थी सकते अगर इन्हें रिवायती पॉलिटिशियन का बस लगता तो याद है कि ये क्यों इन्हें को काल दो गड्डी लगी मेरी सारा रेफरेंस होना चाहिए खास कर इंडिया सवाल है सारे जे दुबई से उन्हें कौन है कानून साजदार है
सारे जितने भी उम्मीदवार हैं आज ये दफ्तार को कहीं ये नहीं दस्ता कभी ऐसा एक कानून असेंबली वाले बातें गिन के बैठो असल सिर्फ को तरक्याती कमर तक गुफ्तगू करने हैं कानून काज नहीं को कुछ नहीं करना। जी, बुनियादी मसला यह है कि लोगों को बुनियादी मसाइल इतने ज्यादा सवीयर है कि लेजिस्लेशंस को अहमियत नहीं है। क्या मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਸਾਂ ਕਿ ਕਿਤਨੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਵਾਲ ਕੀਤੇ ਕਿ ਜਨਾਬ ਕਿਹੜੇ ਕਵਾਨੀਨ को ਤੁਸੀਂ ਤਰਜੀਹ ਦੇ ਸੋ। मैं ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੀ ਵਸਾਤਤ ਨਾਲ वजीर आजम इमरान खान हन उस्मान बुज़दार वजीर आला हन लई आए गवाह हैं सारे मेंबरान असम्बली। मैं उन्हें को इको रिक्वेस्ट किया जनाब द राइट टू पब्लिक सर्विस बिल 2018 सरकारी दफातर दे अंदर आम आदमी दा जेड़ा कम करन दा मतलब है कि सरकारी मुलाजिम दी ड्यूटी ऊ कानून वास्ते एक ट्रिब्यूनल दी जरूरत है। वो ट्रिब्यूनल को अपना इंप्लीमेंट करो तो एक पूरी ओनरशिप नाल को नाफिज करो। अगर सारी एक कमिटमेंट कोई फर्स्ट टाइम या पब्लिक ई वास्ते हो तो मैं मुल्क के वजीर आजम को या वजीर आला को मैं रिक्वेस्ट ना करा कि जनाब कानून बन चुके तो को नफाज करो। ऐसा कोई नवी शय नहीं आ रही ऑलरेडी लेजिस्लेशन थी पई लेकिन उनको मेरे को पत्ते के खरबे रुपए की रोजाना की आमदनी मुतासर थी मिली है जेड़ा लइए दा आम आदमी 1000 रुपया एक दफ्तर स्पीड मनी दा देंदे साकू भी इल्म है कि वो इतना ही नहीं रुकता उनकी पहुंच वो अपने एंड तक होंगी है टॉप तक होंगी रहनी सिर्फ हिस्से तकसीम थी ने वेंदे रहने असा तो ऊं शायद कुछ छिड़े पैसे साकू पता कि कॉन्सिक्वेंसेस किन्ने लोगों की घंटी बज रही कि गलत रुख दो वेंदे पैन सारे घर तबाह थी मना डिवेलपमेंट अगर तुस आखसो ता मैं जरूर आखसूं कि लइए दा जो कि सी पैक दा सेंट्रल सिटी है इहदे वास्ते साकू वो तमाम अपॉर्चुनिटीज अगर वो चुबारे मुजफ्फरगढ़ के दरमियान जी इंडस्ट्रियल स्टेट है पई अंडर प्रोसेस है उसको एक्टिवेट करन या अपॉर्चुनिटीज को इतने हार्नेस करन या चैलेंजेस को देखो साकू इतनी बड़ी आबादी थी पैदा थी हुई साकू अर्बन प्लानिंग की जरूरत साकू डेवलपमेंट इतने शहर जिथा लगे बनो हर जगह पे पानी बंद है लेकिन बगैर सीवरेज को अपग्रेड किए उन्होंने एक बड़ी सड़क बना दी हुण बंदा सोचेंदे कि एक सड़क अरबे रुपए की लागत नाल बनी पई है लेकिन इतनी जहमत गवारा नहीं की गई कि शहर की सीवरेज को अपग्रेड कर दिया। क्या तुम नहीं जानते कि पब्लिक हेल्थ के अंदर कमीशन की शरह सारे लइए सारे तो ज्यादा ऑफर की गई तो पॉलिटिशियन भज भज के उन्हें अपने फंड्स दिता। क्या सड़कें के कमीशन का कोई इल्म कोई नहीं असा तो वो शई जाहिर करना चाहते से जेड़ा लोगों के इल्म को नहीं असा जैसे डिवेलपमेंट होवे प्रो पब्लिक होवे पॉलिटिशियन दे फाइनेंशियल इंटरेस्ट ना होवे बदकिस्मती ये है कि एक पासों कमीशन भी गिनते हैं बाद लोगों को रियलाइज करें कि जनाब ऐसा तुम्हारे वास्ते की सादा शहर इल्म वाले में शहर है असा सोशल मीडिया ही जिस तरह पैसे मैं झूठ बोल सकता मैं लोगों के सामने बहु फरिश्ता बन सकता लेकिन मेरे शहर के लोग मेरे तो ज्यादा मेरे बारे जानते सरदार कासिम खान के बारे इन्हें तो ज्यादा कोट सुल्तान वाले जानते हो मलिक हाशिम के बारे सारे लइया वाले इन्हें को ज्यादा जान। मैं आपसे चाहूंगा एक सवाल मुश्तरका है कि आप हमारा लइया के प्लेटफॉर्म से पाकिस्तान है और आप तीनों शख्सियात माजी में किसी न किसी जात का हिस्सा रहे। क्या मैं ये समझूं कि अब आप मैच्योर हो गए हैं या पहले आप मैच्योर थे? और इसी के साथ मैं जिम्मी बात है कि क्या आइंदा अगर आपको किसी भी सियासी जमात में शमूलियत और रुपये की आफत हुई तो आपका जवाब आंसर क्या होगा? ये जो 3 नुकात हमने आपके सामने पेश किए हैं ये हमारी तमाम तर फैसलों का महवर है। आपके आखिरी सवाल का जवाब इनकी हसूल गुर्बत बेरोजगारी गुड गवर्नेंस अवेयरनेस ऑफ द पीपल ये 3 हमारे ऑब्जेक्ट हैं। 2 ऑब्जेक्ट ऐसे हैं जो हमेशा इन पावर एग्जीक्यूटिव पावर से ही मुमकिन। इस मुल्क के अंदर जो पॉलिटिकल सिस्टम है वहां एग्जीक्यूटिव पावर इंप्लीमेंट करती है
असेंबली में की गई स्पीचेस की कोई हैसियत नहीं है। मैं आज ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं, असेंबली में की गई तकरीरों की कोई अहमियत नहीं है। जो एग्जीक्यूटिव चाहती है वो ही होता है। और हमारे लोगों को ये कहा जाता है कि ये असेंबली, मैं जानता हूं कि असेंबली में बार बार जाने वाले वो लोग हैं जो असेंबली में एक लफ्ज नहीं बोलते, क्योंकि उन्हें पता है कि हमने एग्जीक्यूटिव के साथ रहना है। ये हमारे पॉलिटिकल सिस्टम का अलमिया है, लेकिन ये हकीकत है। हम किसी यूटोपियन एज के अंदर नहीं रह रहे, हम किसी फर्जी दुनिया में नहीं रह रहे, हम पाकिस्तान की स्पेशल डायनामिक्स में चलने वाली पॉलिटिक्स में रह रहे हैं और एक गरीब जिला में रह रहे हैं। हमें सबसे पहले देखना है कि हमारा गरीब जिला, हमें सीपैक की अपॉर्चुनिटीज चाहिए। दूसरी बात, मकबूल इलाही मलिक साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं। जिस रोज मकबूल इलाही मलिक साहब ने पहली दफा कलम उठाया था, क्या मैं कहूं उस वक्त मैच्योर थे या आज मैच्योर है? मैं ये आपसे सवाल मैं कर रहा हूं। आपकी सीट पे बैठा होता तो मैं जवाब देता। अभी मैं आपसे मैं एज ए, चूंकि मैं वो कॉलेज के टाइम से मलिक साहब के साथ है, आप हर मरहले के ऊपर लर्न करते हैं। मैं तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की रिस्पेक्ट करता हूं, तमाम पॉलिटिकल जो स्टेक होल्डर हैं, हमारा कोई सिंगल हम इकोसिस्टम नहीं है। तमाम लोग अपनी सतह पर काम करते हैं। हमारा इन तीन नुकात को पेश करने का मकसद उन तमाम स्टेक होल्डर्स जो पॉलिटिकली पार्टिसिपेट कर रहे हैं उनको चैलेंज करना है और लोगों को बताना है कि ये यहाँ पर खला में, ये अपना इस पोर्शन को मिस कर रहे हैं। अगर ये सिर्फ वोट मांग रहे हैं और लिया के आम आदमी के मफाद तरजीहात को आपके सामने पेश नहीं कर रहे, तो आपको सवाल करना चाहिए। पूछा ये कि वो कौन सी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज मुल्क की मैनिफेस्टो देते हैं, लेकिन क्या लिये एक गरीब जिले का, लिये नामी जिले का नुमाइंदा लिये के लिए अपनी तरजीहात बताए बगैर सिर्फ अगर वोट मांगे, तो हम इसको शदीद तशवीश का इजहार करें। ये सिर्फ हमारा लिया की जिम्मेवारी नहीं है कि वो मैनिफेस्टो दे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, आजाद, जो भी जमातें हैं, पीएलपी, ये सब अपना हमारे लिए के हवाले से अपना दें कि इनका लोकल मॉडल क्या होगा। हम नेशनल एजेंडे के ऊपर किस तरह उनसे मुतमईन हो सकते हैं। इसका मतलब तो ये हुआ जो आपने बात की, मशहूर है जी हाँ, एक सीढ़ी के दौर पे है जब आप जीतेंगे, फिर आपको 2 मंशूर पर अमल के लिए इलेक्टिव पावर की तरफ जाना पड़ेगा, क्योंकि हुक्मरान जमात के पास है। हम ये समझें कि आप उस इलेक्टिव पावर के लिए आप जो जीतेगा, जो हुक्मरान जमात हुक्मरान बनेगी, उसी की तरफ जाएंगे। अगर आपको लेकिन तीन नुकात की इम्प्लीमेंटेशन किस सूरत में मुमकिन है? क्या लिया में बतौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमपीए के एक कोई साल एक था जब इनकी आपस में ज्वाइंट चल रहा था पीएमएलएन के साथ, वो 4 साल मुझे आज तक याद हैं कि मेरे शुमाल और जनूब हर तरफ डेवलपमेंट हो रही थी और डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर सिर्फ इसलिए महरूम था कि यहाँ का नुमाइंदा अपोजिशन से ताल्लुक है। हम कहीं पॉपुलैरिटी की तरफ नहीं जाना चाहते, हम रियलिटी की तरफ जाना कि जो सिचुएशन हमें इस शहर के लिए, इस जिले के लिए हमें सूट करेगी, क्योंकि हम ऑनेस्टली ये समझते हैं कि हम अफोर्ड नहीं कर सकते, हमारा जिला अफोर्ड नहीं कर सकता पोजीशन। अगर हम सिर्फ पॉलिटिक्स बराए पॉलिटिक्स के कायल नहीं, इसलिए हमारा फोरम लिये के जोग्राफिये के मफादात कर कोशिश में है। मैं थोड़ा सा एक और बात पूछना चाहता हूँ कि आपको पब्लिक की, अगर आप तीनों शख्सियात को पब्लिक की एतमाद मिलता है, आप कहते हैं कि जी करप्शन का खात्मा ये हमारा स्पीड मनी और स्टेम मनी, करप्शन से वो छूट जाते हैं उस स्पीड मनी वाले, क्योंकि वो गलत काम नहीं कर रहा। पहली बात तो ये है कि बुनियाद करप्शन नहीं सर, वो करप्शन नहीं तो उन्हें तहफ़्फ़ुज़ दिया, करप्शन के लफ्ज ने ही उन्हें